बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, कहते हैं कि एक दफ़ा हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन ये दोनों शहज़ादे बहुत ज़्यादा बीमार हो गए। हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा ने मन्नत मानी कि अगर शहज़ादे ठीक हो गए तो हम शुक्राने के तौर पर 3 रोज़े रखेंगे। कहते हैं कि अल्लाह के फजल व करम से ये दोनों साहिबजादे, दोनों शहज़ादे ठीक हो गए और हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा ने शुक्राने के रोज़े रखना शुरू कर दिए। लेकिन दोस्तों, कहते हैं कि न सहरी में उनके पास खाने के लिए कोई चीज़ थी और न ही इफ्तारी में खाने के लिए कुछ था। यूं ही फाके पर रोज़ा शुरू कर दिया। सुबह को हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु एक यहूदी के पास चले गए। शमऊन नाम था उस यहूदी का। उस यहूदी से कहा कि अगर धागा बनाने के लिए तो कुछ ऊन दे देगा तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी ये काम कर देगी। कहते हैं कि उस यहूदी ने एक गट्ठड़ ऊन का हज़रत अली को दिया और 3 किलो जौ उजरत तय की। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु वो ऊन का गट्ठड़ लेकर घर आए, हज़रत फ़ातिमा के हवाले किया। दोस्तों, कहते हैं कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने उसका एक हिस्सा काटा, उसका धागा बनाया और जो उजरत का जो 3 किलो जौ थे उसमें से 1 किलो मंगवाया उस यहूदी से, उसको पीसा और उसकी 5 रोटियां बनवाई, एक अपने लिए और एक हज़रत अली के लिए और एक दोनों शहजादों के लिए और एक उनकी बांदी के लिए जिसका नाम फिजा था। पूरा दिन एक तो रोज़े से थे ये हजरत। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु पूरा दिन मेहनत और मजदूरी करके और फिर शाम को मगरिब की नमाज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पढ़ी। नमाज पढ़कर जब घर खाना खाने के लिए तशरीफ़ लाए तो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने खाना रखा, वो रोटियां सामने रखी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसमें से रोटी का टुकड़ा उठाया। अभी वो खाने ही लगे थे कि घर के दरवाजे पर दस्तक हो गई। किसी फ़कीर ने, किसी मिस्कीन ने दरवाज़ा बजाया। कोई साइल था और वो कहने लगा कि मैं फ़कीर हूँ, मैं मिस्कीन हूँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों, तुम मुझे अल्लाह के वास्ते खाना खिला दो, अल्लाह जन्नत के दस्तरखानों में से तुम्हें खाना खिलाएगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने, दोस्तों कहते हैं कि वो रोटी का टुकड़ा वहीं पर रखा। हज़रत फ़ातिमा से मशवरा किया कि क्या करना चाहिए, कुर्बान जाऊँ मैं उस खातून जन्नत पर। हज़रत फ़ातिमा ने हज़रत अली से फरमाया कि ये 5 रोटियां इस साइल को दे दो। हज़रत अली ने वो 5 रोटियां उस साइल को दे दी और खुद भूखे और फाके पर अगला रोज़ा शुरू कर दिया। कहते हैं कि अगले दिन हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने उस ऊन में से आधा हिस्सा उसका काटा, उसका धागा बनाया और फिर 1 किलो जौ उस यहूदी से मंगवाया। उस 1 किलो जौ को पीसा और फिर उसको गूंदा और कहते हैं कि उस दिन भी उन्होंने 5 रोटियां बनाई, अपने लिए, हज़रत अली के लिए, इमाम हसन और हुसैन शहजादों के लिए और एक उनकी बांदी के लिए। उस दिन भी हज़रत अली मेहनत मजदूरी करके और फिर मगरिब की नमाज जमात के साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अदा करके जब घर तशरीफ़ लाए तो खाना सामने था। अभी खाना खाने ही लगे थे कि एक यतीम ने दरवाजे पर दस्तक दी और अपनी तन्हाई को बयान किया कि मैं अकेला हूँ, मैं तन्हा हूँ, मैं यतीम हूँ और मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं है, तो अल्लाह के वास्ते मुझे खाना खिलाया जाए। दोस्तों, कहते हैं कि उस दिन की 5 रोटियां हज़रत अली ने उस यतीम को दे दी और ख़ुद पानी पीकर अगला रोज़ा शुरू कर दिया। कहते हैं कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने तीसरे दिन
کا جو روزہ تھا اس روزے کی حالت میں باقی جو اون کا حصہ بچا تھا اس کا دھاگا بنایا اور جو اس یہودی سے منگوایا جو باقی 1 کلو بچا تھا وہ منگوایا اور اس کو جو ہے وہ پیسنے کے بعد اس کی روٹیاں بنوائیں 5 روٹیاں بنائی. کہتے ہیں کہ اس دن بھی یعنی تیسرے دن بھی حضرت علی رضی اللہ عنہ نے مغرب کی نماز پڑھی اور نماز پڑھ کر جب گھر آئے تو کھانا پیش کیا گیا. ابھی کھانا کھانے ہی لگے تھے کہ ایک قیدی نے دروازے پر دستک دی اور اپنی حاجت اور اپنی پریشانی ظاہر کی کہ میں قیدی ہوں، میں پریشان ہوں، میں بھوکا ہوں، مجھے کچھ کھانے کے لیے دیا جائے. دوستو کہتے ہیں کہ تیسرے دن کی وہ 5 روٹیاں حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس قیدی کو دے دی. اب چوتھے دن روزہ تو تھا نہیں لیکن دوستو گھر میں کھانے کے لیے بھی کوئی چیز نہیں تھی. مسلسل 3 دن ان حضرات کا فاقہ حضرت علی، حضرت فاطمہ، امام حسن اور حسین شہزادے اور ان کی باندی 3 دن مسلسل ان کا یہ فاقہ. تو چوتھے دن حضرت علی دونوں شہزادوں کو لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے گئے. جب حضور نے ان کو اس حالت میں دیکھا تو حضرت علی سے فرمایا کہ علی تمہاری تکلیف اور تمہاری تنگی کی وجہ سے مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے، مجھے بہت پریشانی ہوتی ہے. دوستو کہتے ہیں کہ حضور نے حضرت علی سے فرمایا کہ چلو فاطمہ کے پاس چلتے ہیں. حضور حضرت فاطمہ کے پاس آئے تو قربان جاؤں میں حضرت فاطمہ خاتون جنت پر وہ مغرب کی نماز پڑھ رہی تھی. حضور نے جب ان کو دیکھا تو ان کی یہ دونوں آنکھیں اندر کو بھوک کی وجہ سے، کمزوری کی وجہ سے اندر کو دھسی ہوئی تھی اور پیٹ کمر کو لگا ہوا تھا اور اتنا فاقہ اور اتنی بھوک تھی ان حضرات کو کہ بھوک کی وجہ سے ان کے لیے چلنا بھی مشکل ہو رہا تھا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی لاڈلی بیٹی فاطمہ کو سینے سے لگایا اور اللہ سے فریاد کی. دوستو کہتے ہیں کہ اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام قرآن پاک کی آیت لے کر آئے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا کہ یہ لوگ وہ ہیں جو اللہ کی محبت کے واسطے یتیموں کو اور مسکینوں کو اور قیدیوں کو کھانا کھلا دیتے ہیں. دوستو یہ حضرت علی اور حضرت فاطمہ تھے جنہوں نے خود فاقہ برداشت کیا لیکن وہ 5 روٹیاں ان سائل کو دے دی، یتیم کو دے دی، اس مسکین اور فقیر کو دے دی اور اس قیدی کو دے دی. کہتے ہیں کہ قرآن پاک کی یہ جو آیت ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا حضرت علی اور حضرت فاطمہ کی شان میں نازل ہوئی. تو دوستو اللہ پاک سے دعا کریں کہ اللہ ہم سب کے دلوں میں صحابہ کی محبت پیدا فرمائے، حضرات اہل بیت کی محبت نصیب فرمائے، حضرات اہل بیت سے ہمیں محبت اور عشق عطا فرمائے. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ نگہبان.